सर बांधा हुआ था। हुज़ैफा कहता हूँ सब्ज कपड़े में कहीं कहीं लहू के धब्बे नजर आ रहे हैं। हुज़ैफा कहता अली के नौकर अली के सामने बैठे हुए हैं, अली अपने नौकरों को सब्र की तलकीन कर रहे हैं। अली देख के कह रहे थे देखो मेरे बात सब्र करना, जैसे अली ने सब्र किया मैं तुम्हें सब्र की तलकीन देता हूँ, मेरे बाद मेरी विलायत पे कायम रहना। हुज़ैफा कहता है दोस्तों से मुलाकात हो गई, अब अमीर अल-मोमिनीन ने बेटों को बिठाया। बेटों को बिठाने के बाद अमीर अल-मोमिनीन ने अपनी औलाद को जो पहली वसीयत की, उस पहली वसीयत में तुम्हारी आय निकलेगी। अली रो के बेटों और बेटियों के दरमियान बैठ के कहते हैं याद रखना ये मदीना नहीं ये कूफा। मदीना नहीं ये कूफा है। अमीर अल-मोमिनीन ने फरमाया तुम अली के बेटे हो, जमाना तुम्हें गलियों में रोते हुए ना देखे, जितना रोना घर बहनों के करीब बैठ के रोना। अली ने बेटियों की तरफ जख्मी सर उठा के कहा तुम माँ के जनाजे पे जी भर के रो नहीं सकी थी, क्योंकि सैयदा के जनाजे पे अली की औलाद सिसकियों के साथ रोई, ऊंची आवाज में नहीं रोई। अली की बेटियां ऊंची आवाज में नहीं रो सकती थी। अली की बेटियां जनाजे के करीब अली की बेटियां चादरें अपने दांतों में लेके रोती रही, ऐसे ना हो कि रोने की आवाज गलियों में चले जाए। जो थोड़े दिन पहले आग लेके दरवाजे पे आए थे कहीं दोबारा आ जाए, क्योंकि बतूल का जनाजा मदीने में गुर्बत की हालत में उठा था। सारी जिंदगी आपने ज़ाकिरीन से सुना है कि आधी रात को जनाजा उठाया है अली ने ज़हरा ने। नजफ में बैठे हो तो शहनशाह को शहजादी का पहला पुरसा दे देते हैं। अमीर अल-मोमिनीन ने आधी रात को जनाजा क्यों उठाया? 7 बार जनाजा उठाया अली ने। दरवाजे पे आके कहा हसन जनाजा लेके वापस चला जाए। 7वीं बार जब जनाजा हुजरे में वापस गया है, हसन ने बाबे के कदमों पर हाथ रख के कहा पापा जब जनाजा लेके जाना नहीं है तो उठाता क्यों है? आवाज ज़ैनब को अंदर रहने दे, हुसैन को अंदर रहने दे, तू अकेला मेरे साथ बाहर आ। हसन को बाहर दरवाजे पे लाके अली ने घर के दरवाजे का पर्दा उठाया। अली की आवाज आई हसन अब जरा बाहर देख। तो हसन ने बाहर देखा, दरवाजे पे मुसलमान नाच नाच के कह रहे थे तूने हमारे मर्दों को मारा, हमने तेरी मसूल बेटों को सब्र की वसीयत, बेटियों को सब्र की वसीयत। आखिरी शब अमीर अल-मोमिनीन एक जाविया पढ़ना चाहता हूँ आज अली के मुसाहिब। अली की बेटियां अली के बेटे जख्मी अली के करीब बैठे हुए, आधी रात अली के घर में बेटियों के रोने की आवाज, बेटों की सिसकियों की आवाज, या 2 परछाइयां नजर आई, एक मर्द का साया एक औरत का साया जो हुजरे के अंदर नहीं था, ये परछाई पर्दे में नजर आ रही थी। बार बार ज़ैनब उन सायों को देखती, देख के कहती फिजा ये दरवाजे पे कौन खड़ा है? फिजा रो के कहती अब्बास और रुकैया खड़े हैं। जब भी अंदर आने लगती है अब्बास हाथ पकड़े कहता अभी बतूल की बेटियां रो रही है, तो थोड़ी देर के बाद जाना वो फातिमा की बेटियां हैं। हम तमीज की हो एक पिता करने आई है गाजी की मां उम्मुल बनीन, जनाब शहजादी उम्मुल बनीन हयात बीवी विदा करने आई है अमीर अल-मोमिनीन के साथ। बीवी उम्मुल बनीन का आखिरी विदा सुना अमीर अल-मोमिनीन के साथ। जख्मी अली बिस्तर पे, बीबी उम्मुल बनीन ने एक हाथ में कुरान, दूसरा हाथ गाजी के हाथ में। बीबी ने जख्मी अली के बिस्तर के चक्कर काटने शुरू किया। जख्मी अली की आंखें खुली, आवाज आई उम्मुल बनीन क्या कर रही है? रो के कहती मौला गाजी तेरा सदका कर रही है, मर जाए ज़ैनब का कहना तेरे हिस्से की मौत मेरे पास, ज़हरा की बेटियों के परदेश में
جو آخری ودا 21 کی صبح کا وہ فاتح شام شہزادی کا اپنے بابے کے ساتھ امیر المومنین نے زخمی سر عالیہ کے کاندھے پہ رکھا. آہستہ آواز میں علی نے کچھ باتیں کی. وہ باتیں علی نے کیا کی وہ تب پتہ چلی جب شام کے بازار میں زینب بیٹھ گئی. اور سجاد نے قریب آ کے کہا اماں بیٹھ کیوں گئی ہے؟ رو کے فرمایا 21 رمضان کو بابے نے وعدہ کیا تھا جب تو بدماشوں کے مجمع میں جائے گھبرانا نہ میں علی تیرے ساتھ ہوں. ایک بابے نے مجھے آخری وقت میں وصیت کی تھی. بابا نے دیکھ کے کہا تھا زینب ایک وقت آئے گا تو شام کے بازار میں پیدل چلے گی. بی بی رو کے کہتی سجاد میں ساری زندگی بابے کی وصیت یاد کرتی. کبھی غازی کا چہرہ دیکھتی, کبھی حسن کا چہرہ دیکھتی, کبھی حسین کا چہرہ دیکھتی اور رو رو کے سوچتی تھی جس کا عباس جیسا بھائی ہو اس کی چادر کون اتارے گا, جس کا حسین جیسا بھائی ہو. آج مجھے پتا چلا ہے زینب وہ چڑھ گئی. علی کی بیٹی بازار عبور کیا بابے کے انتظار. اب جو حکم پیر سید ذریت عمران شرازی نے کہا یہاں سے علی کی بیٹی جب شام سے کہتے نبھا کے واپس گزری, شام سے کہتے نبھا کے اسی رستے سے بی بی نے کربلا جانا تھا. جب بابے کے شہر کے قریب سے گزری بی بی نے رو کے بہنوں سے کہا شام میں مجبوری تھی, اب تمہارے سروں پہ چادریں ہیں. میں علی کی بیٹی ہو کے کہہ رہی ہوں بابے کی قبر قریب آ گئی, ہو سکے اپنے زخموں پہ چادریں ڈال دو. ابھی میں پڑھوں گا یہ زخم بی بی نے دکھائی کہا تھا. آواز آئی اپنے اپنے کلائیوں پہ چادریں ڈال دو. گردنوں میں چادریں, سروں میں چادریں. بابے کو زخم نہ دکھانا. قبر امیر المومنین کی طرف کھڑی ہو کے دونوں ہاتھ ماتھے پہ رکھ کے کہا کائنات کا مشکل کشا نانے کا دین بچ گیا, تیری ولایت بچ گئی. بابا علی جو وعدہ میں نے کیا تھا 21 رمضان کی صبح وہ وعدہ پورا ہو گیا. آپ نے آخری وصیت میں کہا تھا میری 2 چیزیں ادھوری رہ گئی. ایک خطبہ شخصیت, ایک میرا 19 رمضان کا سجدہ, ایک میرا سجدہ ادھورا رہ گیا, ایک میرا خطبہ ادھورا رہ گیا. میں نے کہا تھا یہ بیٹھے ہیں تیرے بیٹے, یہ بیٹھی ہیں تیری بیٹیاں, ایسے کر دونوں میں باندھتے. سجدہ لے لیا تھا حسین نے ذمہ, خطبہ لے لیا تھا میں نے ذمہ. حسین نے سجدہ مکمل کر دیا, میں نے شام میں تیرا خطبہ مکمل کر دیا. بابا تیری ولایت کو خطرہ کوئی نہیں. بابا زینب فاتح بن کے آئی, نجف سے آواز مرحبا علی کی بیٹی, تو نے علی کی بیٹی ہونے کا حق ادا کیا. یہاں سے گزر کے کربلا کے ٹیلے پہ پہنچی. جابر نے آتے ہوئے قافلے کو دیکھا. جابر کی آواز نستا تبدیل کرو. جابر آنکھوں سے نبینا تھا, پورا مضمون چھوڑ رہا ہوں. جابر آنکھوں سے نبینا تھا. جابر کی آواز یہاں سے نستا تبدیل کرنا پڑے گا. مولا سجاد کی آواز میری مجبوری ہے, میرے ساتھ کوئی پردہ دار ہے. پردہ دار کا نام آنا تھا. جابر دیکھے تو میں ضرور گزارتا, لیکن یہ میرا بنایا ہوا قانون نہیں. یہاں ایک شہنشاہ رہتا ہے. مولا سجاد کی آواز, اس کا نام کیا ہے؟ جابر دیکھتا بسم اللہ الرحمن الرحیم ابو الفضل العباس. عباس کا نام آنا تھا. پچھلے اونٹ سے علی کی بیٹی کی چیخ آئی. جابر پھر بتا کس کا حکم ہے؟ جابر دیکھتا بی بی عباس کا حکم ہے. بی بی رو کہتی پھر بتا دوبارہ اونچی آواز میں کس کا حکم ہے؟ دیکھ کر میرے آقا عباس کا حکم ہے. بی بی رو کہتی میرے اللہ تیرا شکر ہے, میرے بھائیوں کی نگری آباد ہو گئی, میرے بازو کے قانون بن گئے. جنہیں بغیر کفن کے چھوڑ دے آج ان کے نام پر پہلے دے رہے ہیں. جب بیوی نے کہا نا میرا غازی جابر سکرانا, جابر سیدھا کپڑے بات ہو گیا. روک رہا وقت میرا مولا غازی, کوئی مسافر آئے ہیں. وہ بیویاں تجھے اپنا غازی کیوں کہہ رہی ہے؟ کپڑے باز میں سلسلہ آ گیا. آواز آئی کہیں پیدل چلنے کو تو نہیں کہا. آواز آئی مولا میں نے تو حکم چھڑا دیا. فرمایا جلدی جا, جا کے کہتی تھی نوکر سلام کہہ رہا ہے اور غلام تیرا پیدل چل کے نہیں اونٹ پہ بیٹھ کے اپنے اونٹ کا پاؤں میری قبر پہ رکھ. نوکر کی زینت پڑے. جابر تڑپ کے کہتا ہے مولا یہ بی بی زینب ہے. ہاں جابر یہ میری آقا زادی زینب ہے.
जाबर कब्र हुसैन पे आया, हाथ मार के कहा तेरा शुक्रिया बतूल का बेटा, तूने मुझे आंखें नहीं दी, आज मेरी आंखें होती मैं अली की बेटी का चेहरा देख लेता, क़यामत को बतूल को जवाब क्या देता। जाबर ने दोनों हाथ अपनी नबीना आंखों में रखे, करबला के टीले पे खड़े हो गया था, मौला अपन फजल अब्बास कह रहे हैं अली की बेटी से कह ऊंट पे बैठ गया, इतना कहना था, रखो मेरे सर पे कुरान, मुझे इस शहर की इज्जत की कसम। शहजादी ने ऊंट के बैठने का इंतजार नहीं किया, ऊंट से ऐसे उठे जैसे घोड़े से आवाज कहती ना जाबर मेरी सारी जिंदगी हसरत रही, अब्बास कोई हुक्म करे पूरा कर, सारी जिंदगी कलीस का बेटा कहता रहा, आज पहली बार कहा तो पैदल चलने का कहा, अगर मैं कातलों के शहर में पैदल चल सकती हूँ, ये तो मेरे भाइयों को नगरी है। बीबी ने करबला में पहला कदम रखा, लाशों ने उठना शुरू किया, कहीं से अकबर की आवाज आई अम्मा मेरा सलाम, कहीं से कासिम की आवाज आई अम्मा मेरा सलाम। बीबी किसी की कब्र पे नहीं गई, सीधी कब्र अब्बास पे गई, कभी तूने बुलाया मैं आ गई, तूने कहा उधर आ मैं उधर आई, अब एक काम तू भी कर, कब्र से निकल और पहचान के बता मैं वही ज़ैनब अली पे बीबी ने सफर नहीं किया, हुसैन की कब्र पे गई, हुसैन तू बड़ा रोया, हुसैन दिल बच गया, हुसैन ज़ैनब फतह लेके आ गई। यहाँ से चलती चलती जब मदीने पहुंची, मैं कत्ल कभी भी मुसाहिब में नहीं पढ़ता कि बीबी ने पूछा ये कौन सा शहर, आलिमा गैर मुअल्लिमा, बेटियों से पेकी नगरी भूलती है, पता था बीबी को मदीना, रो कभी है सजाद मदीने आ गए, हाँ मदीने आ गए, सजाद कब्र रसूल, फरमाया वो सामने, फरमाया तू यहाँ बैठ, मैं अकेली कब्र रसूल, शहजादी अकेली कब्र रसूल है, बस बिल्कुल मंजिल नहीं हुआ, मैंने ज़ैनब आलिया के उठते हुए ज़ख्म दिखाने, बस ज़ख्म सुनना मुझे इजाजत दे देना। नजफ चुप रहे, करबला चुप रहे, सामने रसूल की कब्र है, अलामा मदरसी ने बिहार की चौथी जिंदगी बीबी का लोहा लिखा है, बीबी कब्र रसूल पे अकेली रोज़ा रसूल के दरवाजे पे हाथ रखा, कब्र रसूल की तरफ देखा, काफी देर रोई, लोहे की पहली सतर पड़ी, नाना नाना मैं ज़ैनब आ गई। अब दूसरी सतर सुनना, नाना तीन बच गया, मैं उजड़ गई। तीसरी सतर, नाना अजान बच गई, मेरा मुअज्जिन मारा गया। चौथी सतर पढ़ने से पहले जल्दी से गठरी खोली, गठरी से हुसैन का तीरों वाला कुर्ता निकाला, कब्र मुस्तफा पे डाल के कहती है नाना एक बार कब्र से निकल के पहचान, ये उसी हुसैन का कुर्ता है जो तेरी सुन से खाना करता था, जिसका लिबास तुमने से आया था, कब्र मुस्तफा पे जल्दी आ गया, आवाज आई आलिया कुर्ता हटा ले, आलिया कुर्ता हटा ले, रो कहती है नाना तुझसे बेटे का कुर्ता बर्दाश्त नहीं हुआ, रात आधी होने दे, मैं अकेली तेरी कब्र पे आऊं, जियारत करके वापस जाओगे, हर साल अपने साथ सफर का एक बैग लेके रिश्तेदारों में, बहनों बेटियों में, औलाद बच्चों में बैठकर बैग को खोलता, ये तेरे लिए खाते, ये तेरे लिए सिलसिला, ये तेरे लिए करबला का सफर। ज़ैनब जब गई, बीबी ने मदीने जाके जब तबर्रुकात खोले, तबर्रुकात करो, गठरी खोल के दी नाना ये असगर का कुर्ता,
نانا میں تجھے کربلا کی قبر مصطفیٰ پہ زلزلہ ہے. آواز آئی عالیہ زخم بابے کو نہیں دکھانا, زخم مجھے بھی نہ دکھانا. ویسے ہی کلائیوں پہ چادر, ویسے ہی سر پہ چادر. اچھا نانا تو بھی زخم نہیں سنے گا. قبر سور سے اجازت لے کے اٹھا, بھائی کی قبر پہ نظر پڑی. حسن میں نے تیرے جنازے سے 3 کھینچے تھے, تو میرے زخم دیکھے گا. قبر حسن پہ زلزلہ آیا. آواز عالیہ میرا تو قبر میں اب بھی خون بند نہیں. اللہ جب مجھے زخم نہ دکھا, بس آخری 1 منٹ پہ آگے نجف زخم بند رہے, کربلا میں زخم نہ کھولے, قبر رسول پہ زخم نہ کھولے, حسن کی قبر پہ زخم نہ کھولے. اب جو سادات بیٹھے ایک شہر میں ہو, یہاں مصائب پڑھنے کی ضرورت نہیں. جب سامنے ماں کی کچی قبر یہ بیٹھی ہیں بہنیں اور بیٹیاں, اللہ ہر بیٹی کو اس کے گھر میں سلامت رکھے, ہر بیٹی کا گھر سلامت رکھے, کسی شریف کی جڑے. بیٹیاں اپنے گھر سے واپس آئیں, باپ سر پہ پیار دے کے پوچھے بیٹا تجھے تیرے گھر میں تکلیف ہے؟ بیٹی کبھی. بھائی گلے لگا کے پوچھے چل باپے کو نہیں بتا, مجھے بتا مجھے تیرے گھر میں کوئی تکلیف تو نہیں؟ بھائی کی داڑھی چون کر نہ تیرے جیسے جوان بھائی مجھے کوئی تکلیف نہیں. لیکن جب ماں کے گلے پھر سکھ بھول جاتے, ماں کے کان میں کہتی میں نے باپے کو نہیں بتایا, مجھے اس گھر میں یہ بھی تکلیف ہے, مجھے اس گھر میں یہ بھی درد ہے. اب جتنا ہو سکے ماتم کرنا. قبر زہرا پہ بیٹھ کے کہتی اماں میں نے باپے کو زخم نہیں دکھائے, میں نے نانے کو زخم نہیں دکھائے. اماں اگر تو کہے تو میں تجھے زخم دکھاتا ہوں. مجھے اپنے زخم بتا, مجھے بتا. ماں سننے کے لیے تیار ہے. اچھا ماں تو میرے زخم سنے گی؟ یہ کہہ کے بیوی نے کہا لے ماں میں تجھے اپنا پہلا درس سناتی ہوں. اپنا میں 28 سے تجھ کو تیری قبر پہ آئی تھی, میں نے تیری قبر پہ ہاتھ رکھ کے وعدہ کیا تھا میرا کچھ بچے نہ بچے, میں تیری نسل بچا دیا ہوں گی. ہاں زینب مجھے تیرا وعدہ یاد ہے. رو کبھی اٹھ اماں ذرا قبر سے, میں تجھے اپنا وعدہ پورا ہوتا دکھاؤں. وہ دیکھ تیرا سجاد بھی لے آئی ہے, وہ دیکھ تیرا قادر بھی لے آئی ہے. اماں نہ میرا اون آیا ہے نہ میرا محمد آیا ہے, میں اپنی نسل قتل کروا کے آ گئی ہوں, تیری نسل بچا کے آ گئی ہوں. آواز آئی شکریہ زینب تو نے میری نسل کو بچا لیا. رو کبھی مجھ سے پوچھ تو صحیح تیرے بیٹے بچانے کے لیے مجھے دینا کیا پڑا ہے؟ آواز آئی کیسے بچائی ہے امامت؟ فرمایا جب حسین گھوڑے کی زین سے گر گیا 300 حسین کا قاتل ہاتھوں میں نیزے لے کے میرے سجاد کو قتل کرنے کے لیے میرے خیمے میں آیا. اما مائیں پہ ہی تھی, عباس مر چکا تھا, بچا چکا تھا, حسین گر چکا تھا, میں نے سجاد بچانا تھا. اما 300 قاتلوں کے ہجوم میں میں خیمے کے اندر گئی, میں نے سجاد کو پھنس میں رکھا. 300 قاتل میرے پیچھے دوڑا, اللہ کوئی دائیں سے نیزہ مارتا,